बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह की रहमतें और बरकतें नाजिल हों हम सब पर। मोहतरम नाज़रीन, आज का हमारा टॉपिक है कि अगर जन्नत में बच्चे पैदा होंगे, बच्चों की पैदाइश का तरीक़ाकार क्या होगा, क्या जन्नत में मियाँ बीवी बच्चे पैदा करेंगे। मोहतरम नाज़रीन, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे क्या जन्नत में मियाँ बीवी बच्चे पैदा करेंगे, क्या जन्नत में भी मर्दों को बीवी से हम बिस्तरी की ख्वाहिश हुआ करेगी, अगर जन्नत में बच्चे पैदा होंगे तो बच्चों की पैदाइश का तरीक़ेकार क्या होगा। मोहतरम नाज़रीन, इस मालूमाती और दिलचस्प वीडियो को देखने के लिए वीडियो को स्किप किए बगैर एंड तक ज़रूर देखिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जन्नत में हर शख्स जवान होगा, तो फिर क्या जन्नत में पैदा होने वाला बच्चा भी जवान होगा या फिर इसके बढ़ने का कोई ख़ास अमल होगा। अगर जन्नत में किसी को औलाद की ख्वाहिश हुई तो इसकी ये ख्वाहिश लम्हा भर में पूरी की जाएगी और जन्नत में इफ़्फ़त और पाक दामनी पहले ही जन्नती को हासिल होगी। वहाँ ना गुनाह का कोई तस्वुर होगा और ना ही गुनाहों के ख्यालात होंगे। जन्नतियों को हसीन और जमील खूबसूरत पाकीज़ा बीवियाँ मिलेंगी। चुनाचा जन्नती अपनी बीवियों और हूरों से लुत्फ़ अंदोज़ होंगे, जिनमें इनके साथ हम बिस्तरी करना भी शामिल है। और ये बात कुरान करीम और अहदीस मुबारका से साबित है कि कुरान करीम में है, जन्नत वाले लोग इस दिन यकीनन अपने मशगले में मगन होंगे। हज़रत मसूद अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाते हैं कि इस आयत में मज़कूरा है कि जन्नती लोग जन्नत में कुंवारी लड़कियों के साथ जिमा में मशगूल होंगे। कुरान करीम में दूसरी जगह इरशाद है, और जन्नत में हर वो चीज़ होगी जिसकी दिलों को ख्वाहिश होगी और जिससे आँखों को लज्जत हासिल होगी, और इनसे कहा जाएगा कि जन्नत में तुम हमेशा रहोगे। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से मरवी है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अहले जन्नत अपनी बीवियों से हम बिस्तरी कर चुके होंगे तो दोबारा कुंवारी बना दी जाएंगी। हज़रत ज़ैद बिन अरकम रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से मरवी है कि एक मर्तबा एक यहूदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा, ए अबुल कासिम, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुनियत है, क्या आप ये कहते हैं कि जन्नती लोग खाएंगे और पिएंगे। इसके जवाब में हुजूर अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कसम है उस ज़ात पाक की जिसके कब्जे में मेरी जान है, जन्नत में एक जन्नती को 100 आदमियों के बराबर खाने पीने, शहवत और हम बिस्तरी की ताकत दी जाएगी। इस पर यहूदी ने कहा, जब वो शख्स खाएगा तो इसको क़ज़ाए हाजात की ज़रूरत पेश आएगी। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इनकी हाजत पसीने से दूर हो जाएगी जो मुश्क की तरह इनके जिस्म से निकलेगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से मरवी है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने दरियाफ्त किया कि क्या हम जन्नत में अपनी औरतों के साथ हम बिस्तरी करेंगे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक जन्नती शख्स एक दिन में 100 कुंवारी औरतों के साथ हम बिस्तरी करेगा। हज़रत अबू अमामा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया गया, क्या अहले जन्नत हम बिस्तरी करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जी हाँ, हम बिस्तरी करेंगे, ऐसी शर्मगाहों के साथ जो ना थकने वाली और ऐसी शहवत के साथ जो ना टूटने वाली पे दर पे हम बिस्तरी करेंगे। नेक औरत अगर शादीशुदा है तो जन्नत में जन्नती शौहर के साथ रहेगी और उसको मिलने वाली हूरों की सरदार होगी, और अल्लाह ताला इस औरत को इन सब से ज्यादा हसीन और जमील बना देंगे। हूरों को अता फरमाना है जो जन्नती शहवानी की तस्कीन का जरिया है। चुनाचा जन्नतियों को जन्नत में गुनाहों की ख्वाहिश न होगी, बल्कि पाकीज़ा जज्बात और ख्वाहिशात होंगे और इनके हुसूल के लिए हलाल रास्ते दस्तयाब होंगे। मज़कूरा सब बातें कुरान और हदीस से साबित हैं। जन्नत में इंसान जो चाहेगा इसे मिलेगा। अगर औलाद की ख्वाहिश होगी तो औलाद भी हो जाएगी, लेकिन दुनियावी औलाद की तरह इनका हुक्म नहीं होगा। एक हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई मुसलमान जन्नत में औलाद का ख्वाहिशमंद होगा तो इसकी ख्वाहिश पूरी कर दी जाएगी। बच्चे का हमल करार पाना, इसका पैदा होना, इसका उम्र 30 तक पहुंचना, सब कुछ एक साथ अमल पजीर हो जाएगा और जिसे वो चाहेगा, यानी अगर इसको लड़का चाहिए या लड़की, तो इसकी ख्वाहिश पूरी कर दी जाएगी। इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैहि ने बहुत सी ऐसी वजूहात जिक्र की हैं
جن کی وجہ سے یہ بات ثابت قرار پائی کہ جنت میں ولادت نہیں ہوگی۔ چنانچہ مجاہد رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ بیوی حیض پخانہ پیشاب کے ساتھ منسلک کی ہے۔ اگر جنت میں بھی عورتیں بچے پیدا کریں گی تو حیض اور منی کا خروج نہیں رکھ سکتا۔ یہ ذکر کرنے کے بعد ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں جنت افزائش نسل کی جگہ نہیں ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت نقل کی گئی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کیا اہل جنت اپنی بیویوں سے صحبت کریں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بالکل، اور خوب کثرت سے صحبت کریں گے، اور ان کی عورتوں کی شرم گاہوں میں کوئی بگاڑ پیدا نہ ہوگا، اور دونوں کی شہوت ختم نہیں ہوگی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اے اللہ کے رسول، کیا ہم جنت میں عورتوں سے مجامعت کریں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بالکل کرو گے، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، تم بار بار کمال قوت کے ساتھ مجامعت کرو گے۔ محترم ناظرین، اہل جنت کا قد حضرت آدم علیہ السلام کے قد کے برابر ہوگا، کیونکہ حضرت آدم علیہ السلام کا قد 7 ہاتھ لمبا اور 7 ہاتھ چوڑا تھا، جو جنت میں ہمارا قد بھی 60 ہاتھ لمبا اور 7 ہاتھ چوڑا ہوگا۔ کوہنی سے لے کر ہاتھ کی بڑی انگلی تک کو ایک شرح ہاتھ کہا جاتا ہے، اور یہ تقریباً 18 سے 19 انچ ہوتا ہے۔ اس حساب سے 90 سے 95 فٹ لمبا اور 10.5 سے 11 فٹ چوڑا بنتا ہے۔ اہل جنت کے جسم پر بال نہیں ہوں گے، اور ان کے چہروں پر داڑھی مونچھیں بھی نہیں ہوں گی، صرف سر کے بال، بھووں اور پلکوں کے بال ہوں گے۔ جنتی کھائیں گے اور پیئیں گے، لیکن نہ تھوکیں گے، نہ پیشاب کریں گے، اور نہ ان کو حاجت محسوس ہوگی، اور نہ ہی ناک سنکیں گے، بس ایک ڈکار آئے گا اور مشک کی طرح کا خوشبودار پسینہ آئے گا، ان دونوں سے کھانا ہضم ہو جائے گا۔ صحیح مسلم میں ہے کہ جنتی جنت میں جمع بھی کریں گے، لیکن مرد یا عورت سے کچھ اخراج نہیں ہوگا، بلکہ مشک کی طرح کا خوشبودار پسینہ آئے گا، اس سے جنابت نکل جائے گی۔ جنت میں ایک مرد کو کھانے پینے، جمع اور شہوت میں 100 مردوں جتنی طاقت دی جائے گی۔ جنت میں ہماری عمر 30 سال ہوگی، اور پھر مزید کبھی نہیں پڑے گی، اور یہ 30 سال قمری ہوں گے، یعنی اگر سورج کے سالوں میں انہیں تبدیل کیا جائے تو 29 سال، 1 ماہ اور 8 دن کی عمر بنتی ہے۔ محترم ناظرین، ایک حدیث کے مطابق قیامت کے دن سب لوگ 30 سال کے اٹھائے جائیں گے۔ ترمذی شریف میں ہے، اور پھر اگر کوئی اہل جنت ہوگا تو اس کو حضرت آدم علیہ السلام کا قد مبارک دیا جائے گا، اور حضرت یوسف علیہ السلام کا حسن دیا جائے گا، اور حضرت ایوب علیہ السلام کا دل دیا جائے گا، اور عمر 30 سال ہی رہے گی، اور اہل جہنم کی عمر بھی 30 سال ہی ہوگی، لیکن ان کا جسم پہاڑ جتنا پھول جائے گا۔ جنت کا ایک دن دنیا کے 1000 سال کے برابر ہوگا، اور جب جنت میں رات ہوگی تو اندھیرا نہیں ہوگا، بلکہ پردے گرا دیے جائیں گے، جس سے جنتیوں کو پتہ چل جائے گا کہ اب رات ہو چکی ہے۔ جنت میں سورج بھی نہیں ہوگا، بلکہ عرش سے ایک نور نکلے گا، جس سے جنت میں روشنی ہو جائے گی۔ جنت میں نیند بھی نہیں ہوگی اور تھکاوٹ بھی نہیں ہوگی۔ سب سے ادنا جنتی کو اللہ تعالیٰ 80,000 نوکر دے گا، اور 72 بیویاں دی جائیں گی۔ سب سے ادنا جنتی اپنی نعمتوں، باغات، تختوں، بیویوں کو 1000 برس کی مسافیت تک دیکھے گا، اور اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ اکرام والا وہ ہوگا جو صبح و شام اللہ تعالیٰ کے چہرے کی طرف دیکھے گا۔ محترم ناظرین، ایک اور حدیث کا مفہوم ہے کہ اگر جنت کی حور زمین کی طرف جھانکے تو جنت سے زمین تک ہر چیز روشن ہو جائے گی، یعنی 7 آسمان بھی روشن ہو جائیں گے اور زمین بھی۔ صحیح بخاری میں ایک حدیث ہے کہ دنیا کی ایمان والی عورت اس جنت کی حور سے، جس کا میں نے ابھی ذکر کیا ہے، اس حور سے 70 گنا زیادہ خوبصورت ہوگی۔ محترم ناظرین، جنت کی لڑکی کے سر کے بال سر سے چلتے ہیں اور پاؤں کی ایڑی تک آتے ہیں، یعنی اگر جنت کی لڑکی کا قد 90 فٹ ہے تو اس کے بال بھی 90 فٹ کے ہوں گے۔ جنت کی حور جب اپنے شوہر کی طرف ایک قدم رکھتی ہے تو اس ایک قدم میں 1,00,000 نخرہ اپنے شوہر کو دکھاتی ہے۔ اہل جنت گورے سفید رنگ والے ہوں گے، گھنگریالے بالوں والے اور سرمئی آنکھوں والے ہوں گے۔ محترم ناظرین، یوں تو ہم سب جنت میں جانا چاہتے ہیں اور جنتوں کی نعمتوں کو حاصل کرنا چاہتے ہیں،
اس کے لیے ہمیں زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی عبادت اور اپنے اعمال کو درست رکھنے کی ضرورت ہے۔ محترم ناظرین، دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت کی نعمتیں ضرور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، کمنٹ باکس میں آمین ضرور ٹائپ کیجئے اور اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجئے۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک شیئر سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن پہ ضرور کلک کیجئے تاکہ میری آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ خوش رہیں، اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ زندگی رہی تو پھر ملیں گے معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔